बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल इन्ना रब्बी यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअ मिन इबादिही व यक़दिरु लहू वमा अनफ़क़्तुम मिन शैइन फ़हुव युख़्लिफ़ुहु व हुव ख़ैरुर राज़िक़ीन। ये कुरान की एक मशहूर मारूफ़ आयत जिसकी मैंने तिलावत की। क़ुल यानी ए रसूल, आप बंदों से कह दीजिए, बेशक अल्लाह जिसकी रोज़ी चाहता है कुशादा कर देता है, वसी कर देता है, बढ़ा देता है, और जिसकी चाहता है रोज़ी तंग कर देता है, कम कर देता है। और वमा अनफ़क़्तुम, और तुम जो कुछ भी खर्च करते हो उससे बढ़ा चढ़ा के अल्लाह उसका अज्र देता है। ये आयत मैंने इसलिए कोट की है, ये मेरा टाइटल है, न्यू टॉपिक है मेरा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, किसी का भी भला हो जाए, किसी की भी फ़ायदा हो जाए, तो उसमें आपको भी सवाब है, मुझे भी सवाब है। तो ये पार्ट मेरा चलने जा रहा है अब अमीर। यानी अमीर से मुराद ये नहीं है कि दुनिया पे हुकूमत, अमीर ये है कि अपने पैसा कमा के, पैसा आएगा तो हम बहुत से हराम कमाई से बच सकते हैं, चोरी से, डकैती से, सट्टेबाजी से। पैसे का लालच नहीं होती, तमा नहीं होती कि पैसे की लालच। पैसे कमाने का मकसद ये होता है कि आदमी हराम से बचे। अब पैसा है, बहुत से लोग हैं, गरीब लड़के हैं, हराम में मुब्तला है, शादी नहीं हुई, आपने देखा। तो पैसा हराम से बचाता भी है। लोग कहते हैं कि नहीं, पैसे की बड़ी लालच, लालच नहीं होती है। पैसा हराम से बचने में बड़ी मदद करता है, वाजिबात को अदा करने में बड़ी मदद करता है। वो कैसे? लड़के की पैसा है बच्चे के पास में, 18 साल 20 साल पे शादी होगी तो हरामकारी से बचेगा, एक चीज़ हो गई है। पैसा है, इंसान ने कमाया एक नंबर का, तो हज पे जाएगा, उम्रे पे जाएगा, ज़ियारतों पे जाएगा, लोगों के साथ उसने सलूक करेगा, लोगों की मदद करेगा, खुम्स देगा, ज़कात देगा, सदक़ात देगा। तो पैसे ही से तो सब सारी चीज़ें हैं। तो पैसा कमाना हराम नहीं। अगर कोई कह रहे नहीं भैया पैसे की क्या ज़रूरत, लालच, हम तो जैसे हैं वैसे पड़े रहिए, भले ही सट्टा खेल लो, लूडो खेल लो, अब तो मोबाइल ऐप चल गए हैं जिससे पैसा कमाया जा रहा है, और सब गलत सलत कमाइयाँ हो रही हैं, और इंसान को वो भी नहीं है। मैं जो बात करता हूँ कुरान हदीस का निचोड़ होता है, मुशाहिदा होता है, ऑब्ज़र्वेशन होता है। तो आज का बात मेरी है पैसे की कैसे हासिल किया जाए। इसके लिए इंसान को चाहिए कि काहली, सुस्ती, कामचोरी दूर कर दे, और डिपेंडेंट लोगों की मोहताजगी से दूर कर दे कि फ़लाँ आदमी मदद कर दे, फ़लाँ आदमी मदद कर दे। ये जहन से पहले तो निकाल लिए। जब चीज़ें निकलेंगी फिर आदमी मेहनत मशक्क़त करे तो अल्लाह कामयाब करता चला जाता है। उसके बाद ये चंद आयतों की तिलावत करना है जो मैं हर वीडियो में अपलोड करूँगा। जैसे ये मैंने आयत की, क़ुल इन्ना रब्बी यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअ मिन इबादिही व यक़दिरु लहू वमा अनफ़क़्तुम मिन शैइन फ़हुव युख़्लिफ़ुहु व हुव ख़ैरुर राज़िक़ीन। और ये आयत की तिलावत करते रहना। रास्ता चल रहा है, बाइक पे है, कहीं भी ट्रैवल कर रहा है, कहीं पढ़ता रहे। अल्लाह का कलाम है, दिन भर जारी रखेगा तो अल्लाह रिज़्क़ वसी कर देगा इंशाअल्लाह। तो पैसा कमाने का हालात सही होने के, एक अमीर बनना उससे नहीं है कि टाटा अंबानी बन गए, बिल्ला बन गए। अमीर से मुराद ये है जो मैंने पीछे बातें बयान की कि पैसा होगा तो हम अपने हुकूक अदा कर सकते हैं। एक तो चीज़ यह है। फिर इस आयत का तर्जुमा मैंने पेश किया, वमा अनफ़क़्तुम, और तुम जितना इन्फ़ाक़ करोगे, जितना तुम खर्च करोगे, अल्लाह उसे बढ़ा के देगा। तो खर्च करने की आदत डालिए, बचाने की आदत नहीं डाली। बहुत से लोग होते हैं पूरी ज़िंदगी जमा कर देते हैं और ख़र्च नहीं करते, ये उनकी एक लत है। और कुरान की रूह से, कुरान का जो खुलासा है वो जमा करने को बड़ी मज़म्मत है। लोग दबा के रखते हैं, दबाने वाले हमेशा परेशान रहेंगे, क्योंकि रोया करते हैं अरे मेरे पास कुछ नहीं, और फिर वो उनका इकट्ठा ही जाता है, ऐसी चीज़ों में जाता है जहाँ एकदम ही से जाता है। जैसे मसलन 5 लाख रुपए जमा कर लिया उन्होंने, छुपा छुपा के 5 लाख जमा कर लिया। खुदा न खास्ता कोई ऐसी बात हुई जिसमें 5 लाख रुपया चला गया, क्या चला गया। लेकिन अगर आप खर्च करते रहेंगे, खर्च करने का मुराद ये है, कैसे खर्च करेंगे ये भी मैं बता दे रहा हूँ। खर्च करने से माल बढ़ता है, कुरान का हुक्म है, कुरान का हुक्म है, खर्च करने से माल बढ़ता है। आप जितने देने दिलाने वालों को देखेंगे, आप मुशाहिदा करें, ऑब्ज़र्वेशन करें, जितने खर्चीले होंगे, जितने देने वाले, उनको अल्लाह देता ही है, क्योंकि वो खर्च करते रहते हैं। कुरान की भी आयत है, मैं नेक्स्ट वीडियो में पेश करूँगा, रिवायत भी पेश करूँगा कि देने वाले को अल्लाह हमेशा देता रहता है, क्योंकि अल्लाह ने कहा है खर्च करो, हम उसको बढ़ा चढ़ा के दे देंगे। अब आप जो लोग हैं जिनके हालात ख़राब हैं, परेशानी से, मुफलिसी में मजबूर हैं, तो अगर आपके पास में 5 रुपये हैं, अगर आपके पास में 5 रुपये हैं, अगर आपके 10 रुपये में हैं, तो ये कैसे 5,000 और
50,000 بنیں گے، اس کا طریقہ میں بتانے جا رہا ہوں۔ آپ کچھ نہیں، آپ کے پاس میں گھر کے پاس میں مسجد ہوگی، آپ کے گھر کے پاس میں امام بارگاہ ہوگی، 5 روپے غلے کے مسجد کے غلے میں جا کے ڈالیں، 10 روپے مسجد کے غلے میں ایک ورد بنا لیں، ڈالیں۔ جیسے گھر میں غلہ کا آدمی غلہ جمع کرتا ہے، غلے میں پیسے جمع کرتا ہے کہ وقت پہ نکالیں گے، آپ سوچئے میرا غلہ کی مسجد ہے، میرا غلہ کی میری امام بارگاہ ہے۔ غلق میں جتنے پیسے ڈالیں گے، 1,000 ڈالیں تو 1,000 نکلیں گے، لیکن اگر مسجد کے غلے میں آپ نے ڈالے، امام بارگاہ میں، امام باڑوں میں آپ کے غلے میں ڈالے، تو یہ 5 روپے کے 50,000 تک بن سکتے ہیں، گارنٹیڈ میرا عمل۔ یہ عمل 1 مہینہ عمل کریے اور کرتے رہیے، ہمیشہ کرتے رہیے، لائف ٹائم، پھر دیکھیے آپ کہاں سے کہاں آپ کی ترقی کی راہیں، کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم اتنا دیں گے، اللہ بندہ گمان نہیں کر سکتا ہے۔ تو آج سے سب سے پہلی آج کی جو اس ویڈیو کی خلاصہ ٹپس ہے وہ یہ ہے کہ آپ پیسہ 5 روپے، 10 روپے، 20 روپے، جو بھی آپ کو حسب حیثیت ہو، مسجد کے غلوں میں جا کے جمع کریں، کیونکہ وہ اللہ کا گھر ہے، وہاں تعمیرات ہوتی ہیں، وہاں نمازی آتے ہیں، وہاں پہ اور بھی خرچے ہوتے ہیں، تو اللہ کے راہ میں خرچ کرنا ہوا یہ، اور امام بارگاہ میں تعمیرات ہوتی ہیں، آپ کو پیسہ اللہ کی عبادت گاہوں میں لگے گا تو وہ اللہ اس کو بڑھا کے دے گا۔ یہ میرا مشاہدہ ہے، میں نے خود کیا ہے، میں اپنا تجربہ بتا دوں۔ ایک ٹائم تھا جب میں 5 روپے خرچ کرتا تھا اور دیتا تھا، تقریباً 17-18 سال کی بات ہو گئی۔ میں نے پچھلے ویڈیو میں ایک میں بتایا تھا اپنے کیسے آپ جو ہے مال میں اضافہ کریں، ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں، اور ڈسکرپشن میں اس کا لنک شیئر کر دوں گا، دیکھ سکتے ہیں۔ تو آج الحمدللہ اس 500 روپے تک میں ڈال چکا ہوں غلے کے اندر، ہے نا۔ تو بتانا اس لیے بھی چاہیے کہ لوگ آدمی جو ہے متوجہ ہوں اور وہ بھی کچھ سیکھیں، عبرت حاصل کریں، اس لیے بتانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ نگیٹو ہمیشہ نہیں سوچنا چاہیے کہ بتا رہے ہیں کہ یہ 100 روپے یا 200 500 غلے پہ ڈالتے، بتانا اس لیے چاہیے دوسرا آدمی بھی انسپائرڈ ہو، یہ بھی شرعی مسئلہ ہے، انسپائرنگ۔ تو آپ آج سے شروع کریے، 5 روپے آپ کے حالات خراب ہے، آپ پریشان حال ہے، بدحال ہے، مفلس ہے، نکلیے مسجد کے غلے میں جا کے، آپ کی جیب میں 5 روپے 10 روپے ہوں، جا کے ڈالیے، اور پھر بس بیٹھ جائیے، بس جب ہوں ہمیشہ ڈالیے، ایک دن نہیں، جب 5-10 روپے ہوں ڈالتے رہیے، اور اس کو جو ہے بڑھاتے رہیے گا، اس کو ہمیشہ بڑھائیے گا۔ 5 سے سوچئے کہ کب میں 10 ڈالوں گا، کس دن میرا دن آئے گا کہ میں 50 ڈالوں گا، کس دن میں 200 ڈالوں گا، کس دن 500، نیت وہاں تک پہنچائیے گا۔ کس دن ہوگا کہ میں 1,00,000 روپے، یہ نیت ہو، کس دن میں مسجد کی کام میں، امام بارگاہ کی تعمیر میں 1,00,000 روپیہ دوں گا، 1,00,000 روپیہ دوں گا۔ بڑھانے کی 5-10 روپے پہ نہ ٹکے رہیے گا، آپ بڑھائیے گا تو آپ کے پاس مال آتا چلا جائے گا، میری گارنٹی ہے، میرا چیلنج ہے۔ اور دوسری بات عرض کر دوں، شیطان آپ کو روکے گا کہ وہ متولی کھا جائیں گے، آپ متولی نہیں، واللہ آپ گوشت جو قربانی کا گوشت کرتے ہیں، عید الاضحیٰ میں قربانی کرتے ہیں، تو اللہ معاذ اللہ نعوذ باللہ اللہ تھوڑی نہیں گوشت کھاتا ہے، گوشت تو آپ ہی کھاتے ہیں، ثواب جاتا ہے۔ تو آپ نے نیت کی غلے میں ڈالنے کی، تو ثواب آپ کو مل گیا، آپ کا کام ہو گیا۔ اب وہ متولی کھائے، جو کیونکہ آج کل کا ماحول جو چل رہا ہے اس پہ میں نے بات کی، یہ سوچے گا متولی کھا جائیں گے اور یہ کر دیں گے، میرا پیسہ آپ کا پیسہ نہیں ہے۔ قربانی سے یاد رکھیے گا، اللہ کو گوشت نہیں پہنچا ہے آپ کا، ٹھیک ہے، جو آپ قربانی کرتے ہیں اس کا ثواب پہنچتا ہے، وہ ثواب آپ کو ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں گے تو لوگ اور متوجہ ہوں گے، شیطان روکے گا آپ سے کہ بکواس کرنے آ جاتے ہیں اس طریقے سے۔ ہمیشہ دوسروں کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کی، آپ کی خود ترقی ہو جائے گی، ہوتی جائے گی، اور اس کی مثال میں خود ہوں۔ جو ویڈیو میرے دیکھ رہے ہوں، جو پرانے دیکھنے والے ہوں، جو میرے جاننے والے ہوں، جو میں نے چیزیں بتائی ہیں، یہ میں خود اس پہ عمل کر چکا ہوں، اور آج میری حالت دیکھ لیں کہاں سے کہاں میں پہنچا ہوں۔ میرے بس یہی ہے، 5 روپے سے میں نے شروعات کی تھی ڈالنے کی غلے میں، اور نیت رہتی تھی کہ کس دن میں 200 ڈالوں گا، کس دن 500، وہاں تک میں پہنچ چکا ہوں۔ جتنا آپ خرچ کریں گے، دبائیں گے پیسہ، جمع کریں گے تو سیو ہے، یہ وہی پھر وہی کڑوی زبان بولنا پڑتی ہے تاکہ متوجہ ہوں۔ کفن دفنی میں کام آتا ہے، جب پیسہ جو ہے وہ 40ویں میں آلو کے سالن اور روٹی میں خرچ ہوتا ہے۔ بات بری لگے گی میری، لیکن جھنجھوڑنے کے لیے، کیونکہ آدمی سدھرتا نہیں ہے نا ایسے۔ تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا، سبسکرائب کریے گا چینل کو، اور لوگوں تک علم پہنچے گا، نالج پہنچے گی تو لوگ جانیں گے۔ اس کے اندر قرآن کی آیت میں نے کوٹ کی ہے، پیش کی ہے، یہ ایک آیت ہی کافی ہے، بس معرفت انسان کو ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔